अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। बच्चों को माहाना खर्चा देते हुए कुछ को ज़्यादा देने का हुक्म। सवाल किया गया है, बच्चों के दरमियान आदम मुसावात से मुताल्लिक मुझे एक मसला दरपेश है। वो इस तरह के मेरे वालिदैन अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनकी हिफाजत फरमाए मुझे 200 रियाल माहाना जेब खर्च देते हैं, क्योंकि मैं बड़ा हूँ और मेरी उम्र 17 साल है, जबकि मेरे छोटे भाई की उम्र 9 साल है, तो उसे सिर्फ 100 रियाल मिलते हैं। तो मैं कुछ सवालात करना चाहता हूँ। नंबर 1, क्या इजाफी 100 रियाल मेरे लिए हराम है? और जितनी रकम मैं खर्च कर चुका हूँ, क्या वो मैंने अपने भाई पर जुल्म किया है? नंबर 2, मैंने अपने छोटे भाई से बात की तो वो इस फ़र्क पर राज़ी है, लेकिन वो अभी तक बालिग नहीं हुआ, तो क्या उसकी रजामंदी सही और मोतबर होगी? नंबर 3, आखिरी सवाल ये है कि अगर मेरे वालिदैन ये चाहते हों कि वो मेरे छोटे भाई को भी मेरे बराबर ही खर्चा देंगे जब वो मेरी तरह बड़ा हो जाएगा, तो क्या ये बच्चों में बराबरी तसव्वुर होगा? अल-जवाब बिअौनिल्लाहि सुब्हानहू व तआला। अव्वल, बच्चों को जेब खर्च देते हुए भी तोहफे की तरह बराबरी लाजमी है। बच्चों को तोहफा देते हुए अदल करना लाजमी है, जैसे कि सही बुखारी हदीस नंबर 2587 में सैयदना आमिर बयान करते हैं कि उन्होंने नौमान बिन बशीर रदियल्लाहु अन्हुमा को मिंबर पर कहते हुए सुना कि मेरे वालिद बशीर ने मुझे कोई तोहफा दिया, तो आमरा बिनते रवाहा ने कहा, मैं उस वक़्त तक राज़ी नहीं होंगी जब तक आप इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गवाह नहीं बनाएंगे। तो मेरे वालिद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ गए और कहा, मैंने अपने अमरा बिनते रवाहा के बतन से पैदा होने वाले बेटे को एक तोहफा दिया है, तो मेरी अहलिया अमरा ने मुझे हुक्मन कहा है कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पर गवाह बनाऊं। इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तुमने अपनी तमाम औलाद को इतना ही तोहफा दिया है? तो उन्होंने कहा, नहीं। तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह से डरो और अपनी औलाद के दरमियान अदल किया करो। इस पर मेरे वालिद वापस आए और अपना तोहफा वापस ले लिया। जबकि सही बुखारी की ही एक रिवायत 2650 में है कि मुझे जुल्म पर गवाह मत बनाओ। जबकि जेब खर्च और नफ़क़े के बारे में ये है कि जेब खर्च हर एक की ज़रूरत के मुताबिक दिया जाता है, इसलिए बड़े बच्चे का जेब खर्च छोटे बच्चे के बराबर नहीं होगा। इसी तरह यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले बच्चे के अखराजात प्राइमरी स्कूल में पढ़ने वाले के बराबर नहीं होंगे। इसी तरह एक बच्चे की उम्र शादी की हो गई है और शादी की ज़रूरत भी है, तो वो नाबालिग के बराबर नहीं हो सकता, या वो ऐसे बच्चे की तरह भी नहीं जो बालिग तो है लेकिन उसे शादी की ज़रूरत ही नहीं। चुनांचे साहिबु कशाफिल किनात जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 309 में कहते हैं, वालिद और वालदा समेत दीगर तमाम अजीज़ व अकारिब पर वाजिब है कि बच्चों के दरमियान अदल करें। वो तमाम रिश्तेदार तोहफा देते हुए अदल करें जो रिश्तेदारी की वजह से एक दूसरे के वारिस बनते हैं, चाहे वो बेटा हो या बाप हो या माँ, भाई, भतीजा, चचा, चचाजाद वगैरह। ताहम मामूली चीज़ पर अदल करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इससे हर कोई चशमपोशी कर लेता है, इसलिए मामूली तोहफे पर कोई असरात रूनुमा नहीं होते। हाँ, जेब खर्च और लिबास ज़रूरत के मुताबिक दिया जाएगा, इसमें अदल और बराबरी ज़रूरी नहीं है। शेख इब्न उसैमीन रहिमहुल्लाह ने तोहफे और जेब खर्च में फ़र्क बतलाते हुए कहा, मुअल्लिफ रहिमहुल्लाह ने हमें बतलाया कि बराबरी और अदल सिर्फ अतिया और तोहफा देते हुए होगा, नफ़का और जेब खर्च में नहीं। जेब खर्च उनकी ज़रूरत और हाजत को देख कर दिया जाएगा, लिहाजा बच्चों को जेब खर्च उतना देना है कि उनकी ज़रूरियात पूरी हो जाएं। चुनांचे अगर फ़र्ज़ कर लें कि बेटी गरीब है और बेटा अमीर है, तो यहाँ बेटी पर खर्च करेगा, लेकिन उतना ही खर्च बेटे को नहीं देगा, क्योंकि जेब खर्च ज़रूरत पूरी करने के लिए दिया जाता है। इसलिए बच्चों को जेब खर्च देते हुए अदल ये है कि हर एक को उसकी ज़रूरत के मुताबिक दिया जाए। मसलन फ़र्ज़ करें कि एक बच्चा स्कूल में पढ़ता है और उसे स्कूल की ज़रूरियात, कापी, किताबें, पेन, स्याही वगैरह पूरी करने के ख़र्चे चाहिए, और दूसरा पढ़ता ही नहीं है और ये दूसरा बड़ा भी है लेकिन उसे ज़रूरत नहीं है, तो क्या अब अगर पहले बेटे को दे तो क्या दूसरे को भी उतने ही देने होंगे? जवाब, नहीं, ये वाजिब नहीं है, क्योंकि जेब खर्च उतना ही दिया जाता है जितनी उसकी ज़रूरत होती है। इसकी मिसाल यूँ समझें, एक बेटे को सुरख रुमाल और टोपी की ज़रूरत है जिसकी कीमत 100 रियाल है, जबकि बेटी को कानों की बालियों की ज़रूरत है जिसकी कीमत 1000 रियाल है। तो इस सूरत में अदल क्या होगा? इस सूरत में अदल ये होगा कि लड़के के लिए 100 रियाल में रुमाल और टोपी ख़रीदे, जबकि बेटी के लिए 1000 रियाल में बालियाँ ख़रीदे, अगरचे ये लड़के पर होने वाले ख़र्चे से 10 गुना ज़्यादा है। यहाँ यही अदल है। इसकी एक और मिसाल समझें,
ایک کو شادی کی ضرورت ہے اور دوسرے کو نہیں ہے، تو اس میں عدل کی کیا صورت ہوگی؟ اس صورت میں عدل یہی ہے کہ جسے شادی کی ضرورت ہے اس کی شادی کروا دی جائے اور دوسروں کو کچھ نہ دیا جائے۔ ایسی صورت میں بعض لوگ غلطی کرتے ہیں کہ جب شادی کی عمر کو پہنچنے والے بچوں کی شادی کر دیں تو وہ چھوٹے بچوں کے لیے وصیت لکھ جاتے ہیں کہ میری وراثت کے 1/3 حصے سے ان کی شادیاں کی جائیں، تو یہ صحیح نہیں ہے، کیونکہ شادی ضروریات میں شامل ہے اور چھوٹے بچے ابھی شادی کی عمر کو پہنچے ہی نہیں، تو ان کے لیے وصیت کر کے جانا حرام ہے، بلکہ اگر کوئی کر بھی جائے تو اس وصیت کو پورا نہیں کیا جائے گا، بلکہ وارثوں کے لیے بھی یہ جائز نہیں ہوگا کہ اس وصیت کو نافذ کریں۔ ہاں، بالغ اور سمجھدار کی شادی اس کی رضامندی سے اور اسی کو وراثت میں ملنے والے حصے سے کی جا سکتی ہے۔ ریفرنس کے لیے دیکھیے الشرح الممتع جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 599۔ اس بنا پر اگر آپ دونوں کو ملنے والا سارا جیب خرچ صرف ضروریات کو ہی پورا کرتا ہے کہ آپ نے اپنی ذاتی کوئی چیز بھی خریدنی ہے وہ انہی میں سے خریدنی ہے، لباس، تعلیمی اشیاء ضرورت وغیرہ، تو پھر یہاں برابری ضروری نہیں ہے، بلکہ دونوں میں سے ہر ایک کو صرف اتنا ہی دیا جائے گا جتنی اسے ضرورت ہے۔ اور اگر آپ کو ملنے والا جیب خرچ کچھ بچ جاتا ہے، خرچ نہیں ہوتا، تو یہ بچنے والا مال تحفہ شمار ہوگا، اس میں عدل ضروری ہے۔ مثلا فرض کریں کہ اگر آپ کو اپنے کھانے پینے اور لباس وغیرہ سمیت اسکول آنے جانے کے لیے ٹوٹل 150 ریال کی ضرورت ہے، لیکن آپ کے پاس 50 ریال بچ جاتے ہیں، تو یہ 50 ریال تحفہ ہیں، اس میں عدل ہونا ضروری ہے۔ اس لیے ضروری ہوگا کہ دوسرے بھائی کو بھی اسی طرح 50 ریال اضافی دیے جائیں۔ یہ اس صورت میں ہے جب اسے ملنے والے 100 ریال سارے کے سارے اس کی ضرورت میں خرچ ہو جاتے ہوں۔ ویسے عام طور پر یہی ہوتا ہے کہ جیب خرچ کو نفقہ میں شامل کیا جاتا ہے، تحفے میں نہیں۔ اس لیے اگر ایک بچے کو کم اور دوسرے کو زیادہ دے بھی دیا جائے تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ دوم، تحفہ دیتے ہوئے اگر فرق روا رکھا گیا ہے تو اسے قبول کرنے کے لیے کون سی رضامندی معتبر ہوگی؟ اگر دوسرا فریق اس فرق کو قبول کر لے اور اجازت دے دے تو تحفے میں یہ فرق جائز ہو جائے گا، تاہم یہ اجازت ایسے شخص سے ہی لی جائے گی جو اپنے فیصلے کرنے میں خود مختار ہو، اور خود مختار وہی ہوتا ہے جو بالغ، عاقل اور سمجھدار ہو۔ سمجھدار اسے کہتے ہیں جو بے وقوف نہیں ہوتا اور اپنے مالی معاملات میں صحیح فیصلہ کر لیتا ہے۔ اس لیے چھوٹا بچہ، پاگل شخص اور بے وقوف کی اجازت معتبر نہیں ہوگی، جیسے کہ کشاف الکناہ جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 310 میں ہے کہ ماں اور باپ اپنے بعض وارث بننے والے رشتہ داروں کو بقیہ رشتہ داروں کی اجازت سے خاص اور الگ سے تحفہ دے سکتا ہے، کیونکہ خاص تحفہ دینا اس لیے حرام قرار دیا گیا ہے جب یہ باہمی قطع رحمی اور عداوت کا باعث بنے، جو کہ یہاں اجازت مل جانے کی وجہ سے ختم ہو گئی ہے۔ چنانچہ اگر کسی کو خصوصی طور پر تحفہ اجازت کے بغیر دے دے تو پہلے بیان شدہ وجہ کی بنا پر وہ گناہگار ہوگا۔ اسی طرح صاحب کشاف الکناع جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 299 میں لکھتے ہیں، تحفے کے لیے ضروری ہے کہ ایسے فرد کی طرف سے ہو جس کا اپنے مال میں تصرف کرنا جائز ہو، لہٰذا چھوٹے بچے، پاگل اور غلام کی طرف سے تحفہ صحیح نہیں ہوگا، بالکل اسی طرح جیسے ان کے دیگر معاملات قابل اعتبار نہیں ہوتے۔ مذکورہ بالا تفصیلات کے مطابق ہبہ اور تحفہ سے متعلق عدم مساوات کے معاملے کو اگر آپ کے نابالغ بھائی نے قبول کر بھی لیا ہے تو یہ معتبر نہیں ہوگا۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیہ السعودیہ، فتویٰ نمبر 374766۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔